बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर आपके सामने हाजिर हूँ अपनी एक और नई वीडियो के साथ। वीडियो को आखिर तक वॉच करिएगा। पंजाब के किसी शहर में एक हकीम रहा करते थे। इनका मतब एक पुरानी सी इमारत में हुआ करता था। हकीम साहब रोज़ाना मतब जाने से पहले बीवी से कहते कि जो कुछ तुमको आज के दिन के लिए दरकार है उसे पर्ची पर लिख कर दे दो। बीवी जो पर्ची देती, हकीम साहब मतब पर जाकर सबसे पहले वो पर्ची देखते, सारी चीज़ों के आगे उनकी कीमत लिखते और हिसाब बना लेते कि आज का सामान कितने का है। फिर अल्लाह से दुआ करते, ए अल्लाह, मैं तेरे हुक्म के खातिर तेरी इबादत छोड़कर दुनियादारी के चक्करों में बैठा हूँ, और यूं ही तू मेरे आज के खर्च की मतलूबा रकम का इंतज़ाम कर देगा तो मैं वापस चला जाऊँगा। फिर रोज़ यही होता, कभी 9:30, कभी 10:30, और फिर हकीम साहब अपना मतब बंद करके वापस अपने गांव चले जाते। एक दिन हकीम साहब ने दुकान खोली और बेगम की दी हुई पर्ची खोली तो उनका दिमाग घूम गया। उनको दिन में तारे नज़र आने लगे, लेकिन जल्द ही हकीम साहब ने अपने असाब पर काबू पा लिया, क्योंकि पर्ची में आटा, दाल, चावल के बाद लिखा था बेटी के जहेज़ का सामान। कुछ देर सोचते रहे, फिर चीज़ों की कीमत लिखी और जहेज़ के सामान के आगे लिख दिया, ये अल्लाह का काम है, अल्लाह जाने। एक दो मरीज़ आए, उनको हकीम साहब ने दवाई दी। इतने में हकीम साहब के मतब के आगे एक बड़ी सी कार आके रुकी। हकीम साहब ने ना कार पर तवज्जो दी ना कार वाले पर, क्योंकि अक्सर लोग दवाई लेने ऐसी ही बड़ी बड़ी गाड़ियों में आया करते थे। जब वो मरीज़ दवाई लेकर चले गए तो वो सूट बूट वाले साहब अंदर आकर बेंच पर बैठ गए। हकीम साहब को सलाम किया। हकीम साहब बोले, अगर आपको अपनी दवाई लेनी है तो आप स्टूल पर आकर बैठ जाएं ताकि मैं आपकी नब्ज़ चेक कर सकूं, और अगर किसी और की दवाई लेनी है तो आप मुझे उसकी तबीयत बताएं। वो शख्स बोला, शायद आपने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन आप मुझे कैसे पहचान सकते हैं? मैं 15 से 16 साल बाद आपके मतब में आया हूँ। आपको गुज़िश्ता मुलाकात का हवाला सुनाता हूँ, आपको सारी बात याद आ जाएगी। मैं पहली बार आपके मतब में ख़ुद नहीं आया था, मुझे मेरे अल्लाह ने भेजा था, क्योंकि खुदा को मुझ पर रहम आ गया था और वो मेरा घर आबाद करना चाहता था। हुआ यूं कि मैं लाहौर से अपने आबाई घर जा रहा था। रास्ते में मेरी गाड़ी ख़राब हो गई और उसका टायर पंचर हो गया। ड्राइवर गाड़ी बनवाने के लिए ले गया। उस वक्त बहुत गर्मी और सख्त धूप थी। आपने इशारा किया कि मतब में कुर्सी पर आकर बैठ जाएं। मैंने आपका शुक्रिया अदा किया। ड्राइवर ने भी बहुत देर कर दी थी। यहाँ एक छोटी बच्ची आपको बार बार बोल रही थी, बाबा जल्दी चलें, बाबा जल्दी चलें, भूख लग रही है, और आप उसे बोलते, थोड़ा सब्र करो, अभी चलते हैं। मैंने सोचा आपसे कुछ दवाई ख़रीदनी चाहिए ताकि आपको मेरा इतना बैठना ज़्यादा महसूस ना हो। मैंने कहा, हकीम साहब, मैं 4 साल कबल इंग्लैंड में रहता हूँ। वहाँ जाने से पहले मेरी शादी हो गई थी, मगर औलाद की नेमत से अभी भी महरूम हूँ। बहुत जगह से इलाज करवाया मगर कोई फ़ायदा ना हुआ। आपने मुझे कहा, तौबा इस्तग़फ़ार पढ़ो, अपने खुदा से कभी मायूस ना हो। उसके ख़जाने में किसी चीज़ की कमी नहीं है। औलाद, मालो असबाब, गमी खुशी, हर चीज़ उसके हाथ में है। किसी हकीम या डॉक्टर के हाथ में शिफा नहीं होती। शिफा अगर होनी है तो अल्लाह के हुक्म से होनी है। औलाद अगर होनी है तो अल्लाह के हुक्म से होनी है। मुझे याद है आप बातें करते करते पुड़िया बना रहे थे। आपने मेरा नाम पूछा। मैंने आपको बताया मेरा नाम मोहम्मद अली है। आपने तमाम दवाओं को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया और 2 अलग अलग पुड़िया बना दी। एक पर लिखा मोहम्मद अली और दूसरे पर बेगम मोहम्मद अली लिख दिया। आपने पूरा तरीका बताया कि दवा कैसे इस्तेमाल करनी है। मैंने बेदिली से आपसे दवाई ली, क्योंकि मेरा मकसद आपको कुछ रकम देना था। लेकिन जब मैंने आपसे पूछा पैसे कितने हुए तो आपने कहा, बस रहने दें, आज का खाता बंद हुआ। मैं आपकी बात समझा नहीं। इतने में एक और शख्स आया। उसने बताया, आज के घरेलू अखराजात के लिए जो रकम चाहिए थी वो पूरी हो गई। मज़ीद ये रकम वो नहीं ले सकते।
میرے دل میں خیال آیا حکیم صاحب ایک سادہ اور عظیم انسان ہیں اور میں کتنا گھٹیا انسان ہوں اور ایسی سوچ رکھتا ہوں۔ میں نے جب گھر جا کر یہ بات بتائی تو میری بیوی کے منہ سے بے اختیار نکلا کہ وہ انسان نہیں فرشتہ ہیں اور اس کی دی ہوئی ادویات ہمارے دل کی خواہش ضرور پوری کرے گی۔ اور آج ہمارے آنگن میں 3 پھول کھلے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اولاد کی نعمت سے نواز دیا۔ ہم آپ کو بہت دعائیں دیتے ہیں۔ جب میں پاکستان چھٹیوں پر آیا میں آپ کے مطب ضرور آیا، مگر ہمیشہ آپ کا مطب بند ملا۔ کل دوپہر بھی میں آپ کے مطب آیا تھا مگر آپ کا مطب بند تھا۔ اس پر مجھے ایک شخص نے کہا اگر حکیم صاحب سے ملنا ہے تو آپ کو صبح صبح آنا پڑے گا، اسی لیے آج میں صبح صبح تشریف لے آیا۔ کی چھوٹی بچی کو یہاں گھومتے دیکھا تھا تو مجھے اس وقت اپنی بھانجی یاد آ گئی تھی۔ حکیم صاحب کو بتایا کہ ہمارا پورا خاندان انگلینڈ سیٹل ہو چکا ہے، مگر میری ایک بیوہ بہن اور میری بھانجی جو پاکستان میں تھی۔ میری بھانجی کی شادی اسی ماہ کی 21 تاریخ کو تھی۔ اس کی شادی کا پورا خرچہ میں نے اپنے ذمے لیا تھا۔ شادی سے 10 دن پہلے میں نے اسے لاہور اپنے رشتہ داروں کے گھر ایک گاڑی میں روانہ کر دیا تاکہ وہ اپنی شادی کی کچھ چیزیں اپنی مرضی کے مطابق خرید سکے۔ لاہور جاتے ہی اس کو بخار چڑھ گیا مگر اس نے اس کے بارے میں کسی کو نہیں بتایا، خاموشی سے خود ہی دوائیاں کھاتی رہی اور اس کا وقتی طور پہ بخار اتر جاتا تو وہ مارکیٹ شاپنگ کے لیے چلی جاتی۔ ایک دن خریداری کرتے کرتے اس کی اچانک اتنی طبیعت خراب ہوئی کہ وہ بے ہوش ہو گئی۔ بے ہوش ہونے کے بعد اسے ہاسپٹل لے کے آیا گیا۔ جب اس کا چیک اپ ہوا تو پتہ چلا اس کو 104 بخار ہے اور یہ گردن توڑ بخار ہے۔ بے ہوشی کے عالم میں وہ جہاں فانی سے کوچ کر گئی۔ نہ جانے اس کی موت کے بعد مجھے اور میری بیوی کو آپ کی بیٹی کا خیال آیا۔ پھر ہم نے اپنے رشتہ داروں سے بات کی، سب اس چیز کے لیے راضی ہو گئے اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنی بھانجی کا تمام جہیز آپ کے ہاں پہنچا دیں گے۔ آپ کی بیٹی کی اگر شادی جلد ہے تو وہ ہم اپنے ہاتھوں سے کریں گے اور اگر آپ کی بیٹی کی شادی میں ٹائم ہے تو اس کا پورا خرچہ ہم آپ کے گھر پہنچا دیں گے، مگر آپ نے نہ نہیں کرنی۔ آپ ہمیں اپنے گھر کا ایڈریس سمجھا دیں تاکہ ہم جہیز کا ٹرک آپ کے گھر پہنچا دیں۔ حکیم صاحب یہ سن کر بہت حیران اور پریشان تھے اور وہ ایک کونے میں سر جھکا کے بیٹھ گئے اور محمد علی صاحب سے کہنے لگے کہ مجھے آپ کی کوئی بھی بات سمجھ نہیں آ رہی۔ صبح جب میں مطب آیا معمول کے مطابق بیگم کی دی ہوئی پرچی کھول کر دیکھی تو گھر کے ساز و سامان کے بعد نیچے لکھا ہوا تھا بیٹی کے جہیز کا سامان، اور آپ کو پتہ ہے میں نے اس پرچی میں اس جگہ کیا لکھا، یہ دیکھیں آپ خود ہی پڑھ لیں۔ تو وہ محمد علی صاحب پرچی پڑھ کر حیران رہ گئے۔ جہیز کی جگہ لکھا تھا یہ کام اللہ کا ہے اور اللہ جانے۔ محمد علی صاحب کبھی ایسا نہ ہوا کہ بیوی نے جو پرچی دی ہو اور میرے مولا نے وہ پورا نہ کیا ہو۔ واہ میرے مولا واہ، تو رحیم ہے، تو کریم ہے۔ آپ کی بھانجی کا دکھ مجھے بہت ہے مگر اس کی قدرت پر حیران ہوں کہ وہ کس طرح معجزے دکھاتا ہے۔ حکیم صاحب نے کہا جب سے ہوش سنبھالا ہے ایک ہی بات سیکھی ہے اور صبح ورد کرنا ہے رازق رازق اور تو ہی رازق، اور شام کو ورد کرنا ہے شکر شکر رب تیرا بہت شکر۔ دوستو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں تاکہ ہم بھی اللہ پر توکل کرنے والے اور اللہ پر یقین کرنے والے بنیں۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کریں گے۔ اپنے چینل انمول موتی 99 کے ساتھ اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔